वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, जनवरी साल 2025 का महीना बुर्ज दल एक्वेरियंस वालों के लिए ऐसा दरवाज़ा खोल के आएगा जिसके एक तरफ पुराना बोझ रखा होगा और दूसरी तरफ नई सोच, नई उम्मीद और नई पहचान। ये वो महीना होगा जिसमें आप खुद को दूसरों से मुख्तलिफ नहीं बल्कि अपने असल रंग में महसूस करेंगे। आपकी सोच गहरी, नज़रें दूर तक देखने वाली और दिल बैक वक्त भी मजबूत होगा और हसास भी। साल का आगाज़ आपको ये एहसास दिलाएगा कि अब वक्त आ गया है कि आप दूसरों की तवक्कुआत के मुताबिक जीने की बजाय अपनी रूह की आवाज़ सुने, मगर ये सब कुछ शोर के साथ नहीं बल्कि खामोशी, वक़ार और अंदरूनी बेदारी के साथ होगा। जनवरी साल 2026 के शुरू के दिनों में आप कुछ ज़्यादा ही सोच में गुम हो सकते हैं। पुरानी बातें, पुराने लोग, अधूरे वादे या वो फ़ैसले जो कभी आपने मौखर कर दिए थे, सब एक-एक करके ज़हन के पर्दे पर आ सकते हैं। मगर ये उलझन नहीं बल्कि सफाई का अमल है, जैसे कायनात आपके दिल और दिमाग से गैर ज़रूरी फाइल्स डिलीट कर रही हो ताकि आगे के महीनों के लिए जगह बन सके। तवानाई के एतबार से ये महीना आपको आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठाएगा। इब्तदा में थकन, सुस्ती या दिल ना लगने का एहसास हो सकता है, मगर जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेंगे आपके अंदर खुद एतमादी, ज़हनी तेज़ी और फ़ैसला करने की ताकत वाज़ेह होने लगेगी। ख़ास तौर पर वो लोग जो तख्लीकी काम, तहकीक, टेक्नोलॉजी, तालीम, फ्रीलांसिंग से जुड़े शोबों में हैं, इनके लिए जनवरी साल 2026 एक खामोश मगर मजबूत बुनियाद रखेगा। अब अगर दिल की बात करें, प्यार मोहब्बत की बात करें, तो ये यहाँ महीना आम नहीं बल्कि ख़ास है, क्योंकि एक्वेरियंस मोहब्बत को सिर्फ जज्बात नहीं बल्कि आज़ादी, इज़्ज़त और ज़हनी हम आहंगी का नाम देते हैं। जनवरी साल 2025 में आपका दिल चाहेगा कि कोई आपको समझे, आपकी खामोशी पढ़े, आपके ख़यालात को कैद ना करे बल्कि इनके साथ उड़ सके। अगर आप पहले से ही किसी रिश्ते में हैं तो ये महीना आपसे सच मांगता है। दिल के सच, वो बातें जो आपने दिल में दबा रखी थी, वो ख्वाहिशें जो आपने ये सोचकर छुपा ली कि सामने वाला शायद ना समझे। जनवरी में अगर आप नरमी और सच्चाई के साथ बात करें तो रिश्ता या तो एक नई गहराई में दाखिल होगा या फिर आपको साफ रास्ता दिखाएगा, और दोनों सूरतें आपके हक में बेहतर होंगी। कुछ एक्वेरियंस इस महीने महसूस करेंगे कि वो रिश्ते में होते हुए भी तन्हा हैं। ये एहसास तकलीफ दे ज़रूर है मगर झूठा नहीं। इसका मतलब ये नहीं कि मोहब्बत ख़त्म हो गई है, बल्कि इसका मतलब ये है कि अब मोहब्बत को नए अंदाज में जीने की ज़रूरत है। बातचीत, वक्त देना, एक दूसरे को सुनना और सबसे बढ़कर एक दूसरे को बदलने की कोशिश छोड़ देना, यही वो नुस्खा है जो जनवरी में एक्वेरियंस के रिश्तों को बचा भी सकता है और निखार भी सकता है। और अगर आप अकेले हैं तो ये महीना आपके दिल में एक खामोश सी दस्तक दे सकता है। कोई ऐसा शख्स जो अचानक आए, जो बातों से ज़्यादा सोच में जुड़ा हो, जो आपकी आज़ादी से खौफज़दा ना हो बल्कि इसे सराहता हो। ये ताल्लुक़ इब्तिदा में दोस्ती, गुफ्तगू या किसी मुश्तरका मकसद से जुड़ सकता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता दिल के करीब आ सकता है। बस एक बात याद रखें कि जनवरी साल 2026 में मोहब्बत आजमाइश नहीं बल्कि इंतखाब है। आपको किसी को पाने के लिए ख़ुद को खोने की ज़रूरत नहीं। अगर कोई आपको महदूद करे, शक में रखे या आपकी सोच को छोटा साबित करे तो समझ लें वो रास्ता आपके लिए नहीं। ये महीना आपको ये हिम्मत देगा कि आप कम पर राज़ी ना हों, चाहे इसके लिए कुछ देर अकेला ही क्यों ना रहना पड़े। जनवरी साल 2026 में अमली ज़िंदगी के मैदान में आप ख़ुद को पहले से ज़्यादा संजीदा, बाशऊर और अंदर से बेदार महसूस करेंगे। ये महीना शोर मचाने या फौरी शोहरत पाने का नहीं बल्कि खामोशी से बुनियाद मजबूत करने का है। ख़ास तौर पर कैरियर और काम के मामले में आप महसूस करेंगे अब आपको वो काम बेमायनी लगने लगेंगे जो सिर्फ पैसा तो देते थे मगर दिल को मुतमईन नहीं करते थे। बहुत से एक्वेरियंस के दिल में इस महीने ये ख्याल पैदा होगा कि वो अपनी फील्ड बदलें, काम का अंदाज़ बदलें या कम अज़ कम अपने मौजूदा काम में तख्लीकी आज़ादी हासिल करें। जनवरी साल 2026 का नाम नहीं बल्कि सही दीवार के साथ सीढ़ी लगाने का नाम है। अगर आप मुलाजमत में हैं तो इब्तदा में दबाव, ज़िम्मेदारियाँ या किसी सीनियर की सख्ती महसूस हो सकती है, मगर महीने के वस्त तक आपकी सोच, मनसूबाबंदी और मुख्तलिफ अंदाज़ सबकी नज़र में आना शुरू हो जाएंगे। ख़ास तौर पर वो लोग जो टेक्नोलॉजी, ऑनलाइन वर्क, रिसर्च, तालीम, सोशल वर्क या इस्लाही मैदान
میدان سے جڑے ہیں، ان کے لیے یہ مہینہ آہستہ مگر مضبوط پیش رفت لے کے آ سکتا ہے۔ کاروباری ایکویرینز کے لیے جنوری یہ پیغام لایا ہے کہ بڑے رسک سے پہلے چھوٹے تجربے کریں۔ کسی نئے آئیڈیا کو فوراً پھیلانے کی بجائے پہلے اس کی جڑ مضبوط کریں، کیونکہ یہی صبر آگے جا کر بڑا پھل دے گا۔ مالی معاملات میں جنوری سال 2026 اعتدال سکھاتا ہے۔ آمدنی کے مواقع موجود ہیں، مگر ساتھ ہی اخراجات ذہن کو آزمائیں گے۔ خاص طور پر دوستوں، خاندان یا کسی جذباتی فیصلے کی وجہ سے پیسہ ہاتھ سے نکل سکتا ہے، اس لیے اس مہینے پیسے کو دشمن یا دیوتا نہ بنائیں بلکہ ایک ذمہ داری سمجھیں۔ کچھ ایکویرینز کو پرانی رقم واپس مل سکتی ہے یا کوئی رکا ہوا فائدہ آہستہ آہستہ سامنے آ سکتا ہے، مگر شرط یہی ہے کہ آپ لالچ یا جلد بازی سے بچیں۔ جنوری سال 2026 میں مالی سکون کا راز یہی ہے کہ کم دکھاوا، زیادہ بچت اور واضح حساب رکھا جائے۔ اگر آپ نے یہ توازن قائم رکھا تو یہ مہینہ آنے والے مہینوں کے لیے مالی استحکام کی بنیاد بن جائے گا۔ صحت کے معاملے میں میرے پیارے دوستو، جنوری سال 2026 آپ سے جسم سے زیادہ ذہن کی دیکھ بھال مانگتا ہے، کیونکہ ایکویرینز اکثر ظاہری طور پر مضبوط مگر اندر سے تھکے ہوئے ہوتے ہیں۔ نیند کی کمی، زیادہ سوچ، موبائل یا اسکرین کا حد سے زیادہ استعمال ذہنی دباؤ بڑھا سکتا ہے۔ اس لیے اس مہینے اپنے دن میں خاموشی کے چند لمحے ضرور شامل کریں، چاہے وہ فجر کے بعد کی دعا ہو، ہلکی واک ہو یا صرف چند منٹ آنکھیں بند کر کے سانس لینا ہو۔ معدے، اعصاب اور ٹانگوں سے متعلق احتیاط ضروری ہے۔ بے وقت کھانا، زیادہ کیفین یا بے ترتیب روٹین آپ کو کمزور کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے اپنے جسم کی بات سن لی تو جنوری سال 2026 کے آخر تک آپ خود کو پہلے سے ہلکا، متوازن اور پرسکون محسوس کریں گے۔ خاندانی تعلقات میں یہ مہینہ آپ کو درمیانی راستہ اختیار کرنا سکھائے گا۔ آپ اپنی آزادی چاہتے ہیں مگر کچھ گھر والے آپ کی توجہ، وقت اور موجودگی چاہتے ہیں۔ جنوری سال 2026 میں اگر آپ نے ضد کی بجائے سمجھداری کو اپنایا، بات کرنے کی بجائے سننے کی کوشش کی، تو کئی غلط فہمیاں خود بخود ختم ہو سکتی ہیں۔ خاص طور پر والدین یا بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ کسی پرانے اختلافات کا حل نکل سکتا ہے۔ بس شرط یہی ہے کہ آپ خود کو صحیح ثابت کرنے کی بجائے رشتہ بچانے کو ترجیح دیں۔ جنوری سال 2026 میں سب سے پہلی احتیاط یہ ہے کہ آپ اپنی فطری آزادی پسندی اور ضد کو توازن میں رکھیں، کیونکہ اس مہینے آپ کے خیالات بہت بلند ہوں گے مگر ہر کوئی آپ کی رفتار کے ساتھ نہیں چل سکے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ دوسروں سے توقعات کم اور وضاحت زیادہ رکھیں۔ خاص طور پر قریبی رشتوں میں خاموش رہ کر دل میں باتیں جمع کرنے کی بجائے نرمی سے اظہار کریں تاکہ غلط فہمیاں جنم نہ لیں۔ مالی معاملات میں احتیاط یہ ہے کہ کسی پر اندھا اعتماد کر کے رقم نہ دیں اور نہ ہی جذبات میں آ کر غیر ضروری اخراجات کریں۔ جنوری میں وقتی خوشی کے فیصلے بعد میں بوجھ بن سکتے ہیں، اس لیے ہر خرچ سے پہلے خود سے سوال ضرور کریں کہ کیا یہ واقعی ضروری ہے۔ صحت کے معاملے میں اعصابی دباؤ، نیند کی کمی اور بے ترتیبی سے بچنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ذہنی تھکن جسمانی کمزوری میں بدل سکتی ہے۔ اس لیے اس مہینے اسکرین ٹائم کم کریں، پانی زیادہ پئیں اور اپنی نیند کو عبادت سمجھ کر مکمل کریں۔ محبت کے معاملات میں یہ احتیاط لازم ہے کہ آزادی کے نام پر بے رخی نہ آنے دیں، کیونکہ آپ کا خاموش ہو جانا سامنے والے کو دور کر سکتا ہے۔ اس مہینے محبت کو وقت، توجہ اور تسلی کی ضرورت ہے، اس لیے اگر دل میں کوئی شکایت ہو تو اسے تلخی کی بجائے نرمی میں بدلیں۔ سفر کے حوالے سے اچانک اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں، خاص طور پر سرد موسم میں صحت کو نظر انداز نہ کریں۔ روحانی طور پر جنوری سال 2026 آپ سے یہ احتیاط مانگتا ہے کہ غرور، عقل سے بچیں اور دل کو جھکنے دیں، کیونکہ عاجزی وہ دروازہ ہے جسے اصل سکون داخل ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ان احتیاطی تدابیر کو اپنایا تو یہ مہینہ آپ کو نقصان سے نہیں بلکہ نکھار کی طرف لے جائے گا۔ اور آخر میں میری دل سے نکلی آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ پاک ایکویرینز کے دلوں کو سکون عطا فرما، ان کی سوچ کو روشنی دے، ان کے فیصلوں میں حکمت شامل فرما، جو رشتے ان کے حق میں بہتر ہیں انہیں مضبوط کر دے، اور جو ان کے دل پر بوجھ ہیں ان سے عزت کے ساتھ نجات عطا فرما یا رب العالمین۔ ان کے رزق میں برکت دے، صحت میں طاقت دے اور محبت میں سچائی اور تحفظ عطا فرما۔ انہیں وہ راستہ دکھا جو انہیں تیرے قریب اور ان کی روح کے مطابق ہو، اور جنوری سال 2026 کو ان کے لیے آسانی، خیر اور بھلائی کا مہینہ بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔